اه شكرا خير. خپل نه دا خو په رګول په نیټو سمدستي او نیټ په سم شام په نیټ په نیټ په چړک باندې نو څنګه Empieza el burro. دغه څنګه راغی جوا كانوا كبيرين نفري كنا كختك انت بيريني ولا ختك انت كده ده بيريني ولا ختك انت ولا بيريني ليش وثرة ورسي هذا وثرة بس Hey. Let's make the wolf put me. दिलदार फकीरा वाला मीडिया इधर कौन सा करना क्या Ya paglia le chieda pendere usare che sono को काट बोले ना जोड़े तो वो कुछ था पर यारे बिकरा वाला वाला उठा रहे और
हाव ودريقة ودريقة دا غيالك سرشات ودريقة لقى ايه كذا كذا اجندا لقى كذا كذا
खान इमरान वर्षा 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 अरे काय टीव्ही केली वाला बघितले हे पावदरेगा टीव्ही केली वाला बघितले دولا يوصوا بونه सब खा ले लगा वो कहीं खड़ वाले चिक شاقة شاقة سكانة
Maka tässä ei tarkoita de jugar acá. Cara de gari basta na may jugar ako na wali. Are. पेटिया है टोल तो पेटिया चाड़ा पण मर गया मर गया पैदा करला चाड़ा कैसे गया हाथ में शीशे तोड़ के गिरबानों से पकड़ के शर्म नहीं किया गिरबानों से पकड़ के घसीट रहे हो करोड़ों लोगों खुदा की कसम है कि एक मंजर से मैं तुम्हारा एक जुल्म याद करूंगा वो जबरदस्ती के जीवन में क्या हमारी को पालन